किसी नौजवान या नौजवान पर मुश्तमिल AOP की तरफ से शुरू किए जाने वाले कारोबार से होने वाली आमदनी पर टैक्स की शरह में 50% कमी कर दी जाए। ये रायत इंडिविजुअल या एसोसिएशन ऑफ पर्सन की सूरत में 20 लाख रुपए तक और कंपनी की सूरत में 50 लाख रुपए तक होगी। इस सहूलत से फायदा उठाने के लिए कारोबार के मालिक की उम्र 30 साल तक हो और ये कारोबार 1 जुलाई 2023 के बाद शुरू किया जाए और इस कारोबारी सरगर्मियों में हिस्सा लेने वालों से इस स्कीम के वजह से नौजवान इसकी तरफ राग़िब होंगे और इंशाअल्लाह इसके यानी डिविडेंड पाकिस्तान को मिलेंगे। ये बिजनेस आइडिया के ये फ्यूचर लीडर्स हैं और इसके लिए स्कीम जो है आधा टैक्स यानी जो स्कीम है इस यूथ के लिए ये एक स्पेशल स्कीम इंट्रोड्यूस की जा रही है। अगली यूथ के लिए जो प्राइम मिनिस्टर साहब ऑलरेडी यूथ प्रोग्राम फॉर स्मॉल लोन्स जो अपना कारोबार रियाती रेट यानी इंटरेस्ट रेट पे या मार्कअप रेट पे लेते हैं उस कर्जा जात की फरामी के लिए 10 अरब रुपए मुख्तस किए जा रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर यूथ स्किल्स प्रोग्राम के तहत नौजवानों को स्पेशलाइज्ड ट्रेनिंग दिलवाने के लिए 5 अरब रुपए इस बजट में मुख्तस किए जा रहे हैं। जनाब स्पीकर, अगला शोबा कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी की हौसला अफजाई के हवाले से है। कंस्ट्रक्शन सेक्टर मुआशी पैदावार में बहुत अहम किरदार अदा करता है। इस शोबा में 40 से ज्यादा सनतें जुड़ी हुई हैं। बिल्डर्स और आमतौर पर नए घर और इमारतों की तामीर पर मराहत देने के लिए आइंदा 3 साल तक कंस्ट्रक्शन एंटरप्राइज की कारोबारी आमदनी पर टैक्स की शरह में 10% या 50 लाख रुपए दोनों में से जो रकम कम हो रियायत दी जाएगी। 10% या 50 लाख रुपए उनको रियायत दी जाएगी टैक्स की जो उनका टैक्स बिल बनेगा और वो अफराद जो अपनी ज़ाती तामीरात करवाएंगे यानी कंस्ट्रक्शन अपनी ज़ाती रहने के लिए उन्हें 3 साल तक 10% टैक्स क्रेडिट या 10 लाख रुपए जो भी रकम कम होगी वो रियायत देने की तजवीज़ है। इस कंसेशन का इतलाक 1 जुलाई 2023 और इसके बाद शुरू होने वाले तामीराती मनसूबों पर होगा। जनाब स्पीकर, इसके अलावा इसी सेक्टर में एक रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट रीट जिसे कहते हैं उसके मुतल्लक जो टैक्स मराहत माजी में दी गई वो इस साल 30 जून 2023 को वो ख़त्म हो रही हैं। इस एग्जम्पशन को एक साल मजीद 30 जून 2024 तक इसको एक्सटेंड किया जा रहा है और ये एग्जम्पशन उनको अवेलेबल होगी। जनाब स्पीकर, मुल्क के पिछड़े हुए तबकात की माली मुश्किलात को कम करना भी इस बजट की अहम तरजीहात में शामिल है। जैसे मैंने अर्ज किया कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम गुर्बत से निपटने के लिए हुकूमत पाकिस्तान का एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है। माली साल 21-22 में इस प्रोग्राम के लिए 250 अरब मुख्तस किए गए थे। मौजूदा हुकूमत ने 22-23 में इसको 360 अरब रखे बजट में, जबकि रवम साल के दौरान माली साल में 40 अरब का मजीद इजाफा किया। तो वर्चुअली ये 2 साल के दरमियान यानी 21-22 माली साल और 22-23 के दरमियान इसमें जो एक्चुअल इजाफा हुआ वो 150 अरब का हुआ। 250 अरब से 360 और 360 से माली साल के दौरान आपको याद होगा कि हम एक सप्लीमेंट्री मनी बिल लाए थे यहाँ चंद महीने पहले, उसमें ये 40 अरब उसके जरिए इजाफा किया गया था। तो अगले आने वाले साल के लिए ये 400 अरब को मजीद बढ़ाकर अपने ये जो हमारे कम इनकम के बहन भाई हैं इनकी हेल्प करने के लिए 450 अरब इसको एलोकेट किए जा रहे हैं। इस प्रोग्राम के तहत चंद जो अहम स्कीम्स हैं मैं ब्रीफली इस हाउस से शेयर करने की इजाजत मांगता हूं। जनाब स्पीकर, माली साल 23-24 में विस्प के तहत 93 लाख खानदानों को 8,750 रुपये फी सेमाई के हिसाब से बेनज़ीर कफालत कैश ट्रांसफर की सहूलत मुयसर होगी, जिसके लिए 346 अरब मुख्तस किए गए हैं। हुकूमत यह भी ऐलान करती है कि आंदा माली साल में इन्फ्लेशन को मद्देनजर रखते हुए इसमें मजीद इजाफा भी किया जाएगा। नंबर 2, बेनज़ीर तालीमी वज़ाइफ प्रोग्राम का दायरा 60 लाख बच्चों से बढ़कर 83 लाख बच्चों तक किया जाएगा, जिनसे 52% तादाद बच्चियों की होगी। इस मकसद के लिए 55 अरब रुपए से ज्यादा रकम इस बजट में रखी जा रही है। 92,000 तालब इल्मों को बेनज़ीर अंडर ग्रेजुएट स्कॉलरशिप दिया जाएगा, जिसके लिए इस बजट में 6 अरब रुपए
اس اسکیم کے تحت رکھے گئے ہیں۔ اسی طرح بے نظیر نشو و نما پروگرام تمام اضلاع میں جاری رہے گا اور پروگرام سے مستفید ہونے والے بچوں کی تعداد بڑھ کر 15 لاکھ کی جائے گی، جس کے لیے 32 ارب روپے کی رقم اس بجٹ میں یعنی مختص کی گئی ہے۔ جناب اسپیکر، یوٹیلٹی سٹورز کارپوریشن کے ذریعے 35 ارب روپے جو مستحق افراد کے لیے آٹا، چاول، چینی، دالیں اور گھی پر ٹارگیٹڈ سبسڈی دی جائے گی۔ انشاءاللہ اس بجٹ میں اس کام کے لیے 35 ارب روپے ایلوکیٹ کیے گئے ہیں۔ جناب اسپیکر، اسی حوالے سے مستحق جو افراد ہیں ان کے علاج اور امداد کے لیے پاکستان بیت المال کو 4 ارب روپے فراہم کرنے کی اس بجٹ میں ایلوکیشن شامل ہے۔ جب یونانی ادویات عام طور پر دیہاتی اور کم آمدنی والے افراد استعمال کرتے ہیں، جن کی سہولت کے لیے یونانی ادویات پر سیل ٹیکس کی شرح صرف 1% کی جا رہی ہے۔ اسی طرح جو سیکنڈ ہینڈ کلوتھز ہیں، ہمارے بہت بہن بھائی ہیں اور وہ بیچارے افورڈ نہیں کر سکتے، کس کا دل چاہتا ہے کہ میں سیکنڈ ہینڈ یا استعمال شدہ کپڑا خریدوں، اس کے اوپر اس وقت 10% ریگولیٹری ڈیوٹی عائد ہے۔ آج کے دن اس ڈیوٹی کو ختم کیا جا رہا ہے۔ اسی طرح جناب اسپیکر، نیشنل سیونگ سینٹرز کے ذریعے کم آمدن والے لوگوں کے لیے مائکرو ڈپازٹ کی نئی اسکیم کا اجرا 1 جولائی 2023 سے شروع کیا جائے گا، جس پر شرح منافع وہ نسبتاً زیادہ ہوگا جو ایوریج دوسرے بینکس یا ایون نیشنل سیونگ کی اسکیمز ہیں۔ یہ کم آمدن والوں کے لیے اسپیشل اسکیم ہوگی۔ جیسے آپ کو یاد ہوگا پینشنرز کے لیے ایک بہبود سرٹیفکیٹس ہیں، اس پہ ہم آئیں گے لیٹر، تو یہ ان کے لیے یہ اکاؤنٹ ڈیجیٹلی کھولنے کی سہولت بھی میسر ہوگی۔ جناب اسپیکر، اب میں شعبہ توانائی کی طرف آتا ہوں۔ پاکستان اپنی توانائی کی ضروریات کے لیے درآمدات پر انحصار کرتا ہے۔ ان درآمدات کی قیمت میں اضافہ انفلیشن کی ایک اہم وجہ ہے۔ اس قیمت میں کمی کرنے کے لیے ہماری حکومت پاکستانی کو کوئلے کے استعمال اور سولر انرجی کو فروغ دینے کے لیے پختہ ارادہ رکھتی ہے۔ اس سلسلے میں کچھ اقدامات اس بجٹ میں کے ذریعے کیے جا رہے ہیں۔ نمبر 1، کوئلہ سے چلنے والے بجلی کے کارخانوں کو ترغیب دی جا رہی ہے تاکہ وہ مقامی کوئلہ استعمال کریں اور را بیٹریز اور سولر پینلز، انورٹرز اور را مٹیریل کو کسٹم ڈیوٹی سے ایگزمپٹ کیا جا رہا ہے، ان پہ کسٹم کی جا رہی ہے۔ بیٹریز، سولر پینلز، انورٹرز میں را مٹیریل جو استعمال ہوتا ہے اس کے اوپر جو کسٹم ڈیوٹی آج عائد ہے، لاگو ہے اس ملک میں، اس کو فوری طور کے اوپر ختم کیا جا رہا ہے۔ ریفائنڈ پیٹرول ہماری انرجی کی ضروریات کا بڑا حصہ ہے۔ ماضی میں کئی بار ملک میں ان مصنوعات کی قلت بھی پیدا ہوئی، جس کی وجہ سے سپلائی چین میں تعطل آیا۔ ایسی صورتحال سے نمٹنے کے لیے بانڈڈ بلک سٹوریج پالیسی فار پیٹرولیم پروڈکٹس کا اجرا کیا جا رہا ہے۔ اس پالیسی کے تحت جو بیرونی سپلائر ہیں اپنے مالی وسائل سے انٹرنیشنل مارکیٹ سے کروڈ آئل اور پیٹرولیم پروڈکٹس پاکستان درآمد کر کے ڈیوٹی دیے بغیر بانڈڈ بلک سٹوریج میں ذخیرہ کر سکیں گے اور بوقت ضرورت ریفائنری یا آئل مارکیٹنگ کمپنی جو خریدنا چاہے اس وقت یہ فورن سپلائر سے ایک تو ٹائم کی بچت ہوگی جناب اسپیکر، آپ کی ایل سیز کے اوپر جو ریکنفرمیشن کاسٹ آتی ہے بہت زیادہ وہ بچے گی، اور آپ کے ملک میں آپ نے اس میں انویسٹ نہیں کیا، آپ کے ملک میں وہ سٹور ہوا ہوگا تو تاکہ آئندہ یہ جو سپلائی چین کبھی کم ہو جاتا ہے یا خدا نخواستہ قلت کا وہ خدشہ دور ہو جائے گا۔ تو حکومت یہ پالیسی ہے، اس کو اصولی طور پہ اس کا فیصلہ ہو چکا ہے، پرائم منسٹر نے اس کی منظوری دے دی ہے اور عنقریب یہ اکنامک کوارڈینیشن کمیٹی آف دی کیبنٹ میں یہ انشاءاللہ پیٹرولیم منسٹری پیش کرے گی اور وہاں سے اپروول کے بعد انشاءاللہ جو کابینہ کی منظوری کے بعد یہ ملک میں لاگو ہوگی۔ وزیر اعظم کی ہدایت ہے کہ جتنی جلدی ہو سکے لیکن ناٹ لیٹر دین 30 جون یہ پالیسی ملک میں نافذ عمل ہو جائے گی انشاءاللہ۔